बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, सवाल ये है कि सियालकोट में 3 दिसंबर को वो वाक़या क्यों पेश आया जिसमें श्रीलंका के बाशिंदे का बेईमाना कत्ल किया गया। और दूसरा सवाल ये है कि मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात रूनुमा ना हों, उसका हल क्या है। इन दोनों बातों की तरफ जाने से पहले आप ये मुख्तसर एक वीडियो क्लिप देखिए। मतलब कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क़यामत तक जो बंदा भी नबी के बारे में बात करे, किसी भी नबी के बारे में बात करे, उसको काट के रख दे। सरकार ने फरमाया, नारा सुना हुआ गुस्ताख नबी की एक सदा सर तन सजदा। याद रखो कि जेड़ा बंदा भी सरकार के बारे गल करेगा, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे गल करेगा, तो उनका एक ही हाल है कि हाले मन सब्बा नबी यन फातुलू मैं उलवाना मन सब्बा नबी यन उसी को कहना फातुलूहू। हर बच्चा इस्लाम में याद करे, हदीस मुबारक है, सरकार की हदीस है कि ये मन सब्बा नबी यन फातुलूहू, मन सब्बा नबी यन उसी कहना फातुलूहू, मन सब्बा नबी यन मन सब्बा नबी यन मन सब्बा नबी यन मन सब्बा नबी यन मन सब्बा नबी यन। मुलाहजा किया आपने उस सोच को जो ऐसे वाक़यात को जन्म देती है। और अब इस वाक़े के जो मुबैना मरकजी मुलज़म हैं उनका बयान मुलाहजा कीजिए। जड़ा भी इंज करेगा साढ़े अंबिया कराम के बारे क्योंकि मन सब्बा नबीयन फक्तुलूहू, हमारे नबी पाक ने हदीस भी है कि जो भी नबियों की शान में गुस्ताखी करेगा उसका सर तन से जुदा किया जाए। मुलाहजा किया आपने, ये पाकिस्तान में रूनुमा होने वाला पहला वाक़या नहीं है, बल्कि इस तरह के बहुत से वाक़यात हर सतह पे हुए हैं। यूनिवर्सिटीज़ में हुए हैं, सरकारी दफातर में हुए हैं, बैंकों में हुए हैं, आम पब्लिक लेवल पे हुए हैं। तो ये इस तरह के जो वाक़यात होते हैं उसकी वजह वो माइंड सेट है जो आपने इन दो वीडियो क्लिप्स में देखा है। और ये माइंड सेट हमारे बदकिस्मती से हमारे मुआशरे में रवाज पा चुका है। उन तालीमात की वजह से, उन तशरीहात की वजह से जो हमने लोगों के जहनों में डाल दी हैं कि आप ज़िंदगी जैसे मर्जी गुजारें, आप और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पे अमल करें या ना करें, आपके आशिक़े रसूल होने का यही तकाजा है कि आप दूसरे की जान लें। और अगर आप उसको किसी को मार देंगे जिन पे इल्ज़ाम लगाया गया हो, गलत हो या दुरुस्त हो, ये अलग बात है, आप जो है वो जन्नत में जाएंगे। इस माइंड सेट ने वहाँ पे जो है वो ये मामला पेश किया है। और उसकी बुनियाद वो ज़ईफ़ हदीस है जो इस मुबैना वाक़े का जो मरकज़ी मुलज़म है वो भी बयान कर रहा है। और इससे पहले जो एक स्कूल टीचर थे जो अपने बच्चों को बता रहे थे, जमहूर उलमा का कहना है कि ये जो है ये ज़ईफ़ हदीस है और ये सियाह सित्ता की किताबों में भी मौजूद नहीं है। तो इस हदीस की ऑथेंटिसिटी क्या हो सकती है कि जिसकी बुनियाद पे जो है वो लोगों का जो है वो कत्ल किया जाए और पूरी दुनिया में इस्लाम का और पाकिस्तान का जो है वो तमाशा लगाया जाए। कुरान रसूल पाक की पैरवी का हुक्म देता है, वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना पर चलने का हुक्म देता है। और ये इस्लामी तालीमात की गलत तशरीह है। इसी तरह सूरह अहज़ाब की आयत 61 को भी गलत जो है वो कोड किया जाता है कि जिसमें कहा गया कि गुस्ताख रसूल को कत्ल किया जाए। हालांकि वो जो सूरह अहज़ाब की आयत हैं वो 53:4 से शुरू होती हैं। वो मदीना के मुनाफिकीन की उन हरकतों की वजह से जो शरीफ ज़ादियों को वो तंग करते थे, और फिर पर्दे के अहकाम आए और इसके बाद आया कि अगर वो फिर भी बाज ना आए तो उनके साथ सख्ती से निपटा जाए, उनको गिरफ्तार किया जाए, उनको सख्ती से मारा जाए। तो ये आयत उन मुनाफिकीन के लिए थी जिनको बाज़ उलमा जो है वो इस मुआशरे में लोगों के लिए जो है इस्तेमाल करते हैं। असल वजह वही तालीम और हमारा तर्ज अमल है। और इसकी बजाय कुरान हकीम ने जो हमें सिखाया है कि अगर किसी जगह पे इस्लाम के खिलाफ बातें हो रही हों, खुदा की आयत का मजाक उड़ाया जा रहा हो, दीन के खिलाफ बातें हो रही हों, तो कुरान हमें एक बहुत बड़ा प्रिंसिपल देता है। मेरी समझ से ये बालातर है कि हमारे उलमा कुरान की इस आयत को क्यों पेश नहीं करते,
کیونکہ قرآن کی تو فوقیت ہے، اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں. روایات میں تو ہو سکتا ہے کوئی ضعیف حدیث ہو، کوئی جو ہے وہ صحیح حدیث نہ ہو، تو قرآن میں سورہ نساء کی 140ویں آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے کہ اگر کسی جگہ پہ اسلام کا مذاق اڑایا جا رہا ہو، قرآن کی آیات کا مذاق اڑایا جا رہا ہو، یعنی اسلام کے خلاف غلط باتیں کی جا رہی ہوں، تو خاموشی سے سلجھے طریقے سے اٹھ جاؤ، واک آؤٹ کرو اور اس محفل میں نہ بیٹھو. ہاں، وہ لوگ جب دوبارہ نارمل گفتگو شروع کر دیں تو پھر آ کے ان کے ساتھ بیٹھ جائیں. دیکھیے کتنا بڑا پرنسپل ہے. یہ نہیں کہا کہ آئندہ سے آپ نے ان لوگوں سے ملنا ہی نہیں یا ان کے ساتھ تعلق ہی نہیں رکھنا. اگر آپ تعلق رکھیں گے تو اگلے کو قائل کریں گے. تو یہ پرنسپل ہونا چاہیے، یہ طرز عمل ہونا چاہیے کہ اگر کسی جگہ کوئی اس قسم کی بھی بات ہوتی ہے تو ہم اپنے آپ کو اس سے دور رکھیں. ہم خود ہی جو ہے وہ قاضی بن جائیں، خود ہی ہم پولیس بن جائیں، خود ہی ہم انویسٹیگیٹ کریں. یہ قرآن اس کی اجازت نہیں دیتا. بلکہ قرآن حکیم کی تو میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی کہا گیا. اللہ فرماتے ہیں کہ حبیب، ہم نے آپ کو لوگوں پہ داروغہ بنا کے نہیں بھیجا. آپ کا کام ہے لوگوں کو پیغام دینا. آپ ان پہ جو اس طرح کی سختی نہیں کر سکتے. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ارشاد تھا. ہمارے جو یہ واقعات ہو رہے ہیں یہ اس مائنڈ سیٹ کی وجہ سے ہیں، اس تعلیم کی وجہ سے ہیں جو لوگوں کو دے دی گئی ہے. یہ تقریباً 20 25 30 سالوں میں وہاں پہ جو ہوا ہے، اور جب یہ خصوصاً جب یہ گستاخ رسول کا جو واقعہ یہ ضیاء الحق کے دور میں جب وفاقی شرعی عدالت میں آیا اور بڑے بڑے علماء نے وہاں پہ دلائل دیے، اس کے بعد وہ کتابیں لکھی گئی، وہ ایک مائنڈ سیٹ تیار ہو گیا. میں سمجھتا ہوں کہ ایسے واقعات ختم کرنے کے لیے اب انہی علماء کو، دانشوروں کو، اہل علم کو آگے آنا ہوگا. اور قرآن کی یہ جو آیتیں، خصوصی طور پہ سورہ نساء کی آیت 140 جو ہے، تو ضعیف احادیثیں ہیں، روایات ہیں، ان کو عوام میں مقبول نہ کیا جائے. ان کو جو ہے وہ محدثین اور سکولرز کی بحث کے لیے رہنے دیا جائے، اور لوگوں کو یہ بتائیں کہ اس طرح کا طرز عمل بالکل غلط ہے. اس کی کسی طرح سے بھی جو ہے وہ پشت پناہی نہیں ہونی چاہیے. دوسرا، حکومت کو چاہیے کہ وہ قانون کی عملداری کرے. اگر کوئی کسی پہ غلط الزام لگاتا ہے تو اس کو قرار واقعی سزا دی جائے، اور انصاف فوری اور جلد ہونا چاہیے. اس میں کوئی کسی قسم کی دیر جو ہے وہ ناانصافی کو جنم لیتی ہے. اور اس کے بعد ہم اپنے معاشرے میں، اپنے ہر سطح پہ عوام کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس ذمہ داری کو لے کے آگے بڑھیں، تاکہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کو دنیا میں ایک اس طرح سے متنازع نہ بنائیں. وہ ایک رحمت للعالمین تھے، ان کو ہم رحمت للعالمین ہی رہنے دیں. اور جو علامہ اقبال نے کہا ہے کہ امتی باعث رسوائی پیغمبر ہیں، ہم نبی پاک کی رسوائی کا دنیا میں باعث نہ بنیں. ہم قرآن کی اصل تعلیمات کو سامنے رکھیں. جو اقبال نے کہا تھا کہ حقیقت خرافات میں کھو گئی، یہ امت روایات میں کھو گئی. ان سے نکل کے قرآن حکیم کی جو اصل تعلیمات ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اسوہ حسنہ ہے، اس پہ عمل کریں. جب تک یہ نہیں کریں گے، اس طرح کے واقعات ہمارے معاشرے سے نہیں رک سکتے.